मरुभूमि क्षेत्रों के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं कौमी और रियासती खबरें। बढ़ते हैं सुर्खियों की जानिब। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस के हलीफों पर सख्त तनकीद की है। महकमा मौसमियात ने हिंदुस्तान में बारिश के मौसम का अख्तिताम शुरू होकर ऐसी इत्तला जारी कर दी है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने गाजियाबाद में ड्रोन शक्ति प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। राजघाट पर 2 अक्टूबर से मुल्क कांग्रेस के एहतजाजी प्रोग्राम में चीफ मिनिस्टर मगरबी बंगाल ममता बनर्जी की गैर मौजूदगी। कांग्रेस से राहुल गांधी ने कहा है कि उनकी पार्टी बरसर इख्तियार आई तो वो जात पात पर मबनी मर्दमशुमारी कराएंगे। बीआरएस एमएलसी की कविता वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुतालबा किया है कि वो तेलंगाना से किए गए वादों को पूरा कर दे। एआईएमआईएम के सरबराह और असदुद्दीन ओवैसी ने कांग्रेस के एमपी राहुल गांधी के चैलेंज किया है। तेलंगाना के वजीर बीआरएस के कारगुजार सदर केटी रामाराव और मजलिस के सदर एमपी असदुद्दीन ओवैसी ने हल्कों की सरहदबंदी की तजवीज को तशवीशनाक करार दिया। प्रगति भवन और राज भवन एक बार फिर टकराव की राह पर चल पड़े हैं। निकलेस रोड हुसैन सागर पर आखिरी दिन के निमज्जन की तैयारियों को तकलीफ दी गई। ये तो थी सुर्खियां। बढ़ते हैं तफसीली खबरों की जानिब। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि कांग्रेस और घमंड अलायंस में इसके हलीफों ने पार्लियामेंट में खवातीन तहफ़्फ़ुज़ात बिल की तायीद पसोपेश के साथ की क्योंकि कोई और रास्ता न था। उन्होंने खबरदार किया है कि मौका मिला तो ये लोग पीछे हट जाएंगे। मध्य प्रदेश में जहां असेंबली इलेक्शन होने वाला है, बीजेपी ही वर्कर्स के कार्यकर्ता है और महाकुंभ से भोपाल में खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कांग्रेस का नकाब आलूद लोहे से किया है। उन्होंने इल्जाम ऐड किया है कि इस पार्टी को अर्बन अल्सस के आउटसोर्स कर दिया गया है, इससे कायदीन नहीं चला रहे। कांग्रेस और इसके घमंड या ब्लॉक दोस्तों ने महिला आरक्षण बिल की तायीद मजबूरी के तहत की क्योंकि उन्होंने नारी शक्ति यानी औरतों की ताकत को समझ लिया है। इस बिल की मंजूरी इसलिए मुमकिन हुई कि मोदी है तो मुमकिन है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि मौका मिला तो कांग्रेस बिल की तायीद से पीछे हट जाएंगे। कांग्रेस कुव्वत इरादे से महरूम हो चुकी है और ग्राउंड पर इसके वर्कर्स खामोश है। कांग्रेस में पहले इंतखाबी लिहाज से बर्बाद हुई और बाद में दिवालिया हुआ। महकमा मौसमियात ने बताया है कि पीर के दिन से हिंदुस्तान में बारिश के मौसम का इख्तिताम शुरू हो गया, जो मामूल की तारीख 17 सितंबर के बजाय 8 दिन ताखीर से हुआ है। महकमा ने बताया है कि 25 दिसंबर 2023 से राजस्थान के जुनूब मगरबी हिस्सों से मौसमी बरसात का इख्तिताम हुआ है, जबकि मामूल के मुताबिक ये 17 सितंबर को होना चाहिए था। शुमाल मगरबी हिंदुस्तान से बारिश के मौसम का इख्तिताम बरसगीर हिंदुस्तान से मौसम खत्म होने का इशारा है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने उत्तर प्रदेश के मुकाम नई गाजियाबाद में वाक़े हिंडन हवाई अड्डे पर भारत ड्रोन शक्ति ट्रांसपोर्ट 2003C प्रोग्राम का इफ्तिताह किया है। 255 हमल नकल तैयारों को इंडियन एयरफोर्स में शामिल किया गया है। हिंदुस्तान ने एयरफोर्स के कई खदीम एरो ट्रांसपोर्ट बैटरी की एक बस के 56 तैयारे हासिल करने के लिए एक सी जगह 255 मुआहिदे तय किए हैं। पहले 16 तैयारे जो इंडियन एयरफोर्स को हासिल होंगे स्पेन में एयर कंपनी यूनियन में तैयार किए जाएंगे। एयरबस और नाना ग्रुप के माबैन मुश्तरका पंचर के हिस्से के तौर पर बाकी 40 नामी तैयारे गोड्रा में तैयार किए जाएंगे। दरअसल 2 रोजा भारत ड्रोन शक्ति प्रोग्राम जिसका आज ही इफ्तिताह किया गया है, इसमें 50 लाइव एरियल मुसाहिरे भी पेश किए गए। राजघाट पर 2 अक्टूबर से तृणमूल कांग्रेस के एहतजाजी प्रोग्राम में चीफ मिनिस्टर मगरबी बंगाल ममता बनर्जी की मौजूदगी गैर यकीनी का शिकार हो गई है क्योंकि डॉक्टरों ने उन्हें 10 दिन के लिए आराम करने का मशवरा दिया है। पता चला है कि हालिया बैरूनी दौरे में ममता बनर्जी को चोट लगी थी। जारिया साल जून में वो हेलीकॉप्टर से बाहर निकलने की कोशिश में जख्मी हो गए थे। चीफ मिनिस्टर की गैर मौजूदगी में इम्कान गालिब है कि पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी और नई दिल्ली में राजघाट पर एहतजाजी प्रोग्राम की क़ियादत जरूर करेंगे। कांग्रेस कायद राहुल गांधी ने कहा है कि उनकी पार्टी को अगर बरसर इख्तियार लाया गया तो वो जात पात पर मबनी मर्दमशुमारी कराएंगे क्योंकि सिर्फ ऐसी मशक से ही दीगर पसमानदा तबकात यानी ओबीसी, दलित और कबाइल महिला यानी खवातीन की हिस्सेदारी यकीनी हो पाएगी। उन्होंने पूछा है कि नरेंद्र मोदी हुकूमत कांग्रेस दौर इख्तियार में कराई गई जात पात पर मबनी मर्दमशुमारी की तफसीलात क्यों नहीं बता रही। राहुल गांधी ने जानना चाहा कि आया वज़ीर आज़म ऐसी मशक से खौफजदा है।
بلاسپور میں ریاستی حکومت کی آواز نیا سمیلن سے خطاب میں راہل گاندھی نے مجموعے کی طرف ایک ریموٹ کنٹرول لہرایا اور کہا کہ کانگریس جب اسے دہاتی ہے تو غریبوں اور ضرورت مندوں کو فائدہ پہنچتا ہے، جبکہ بی جے پی کے ایسا کرنے سے اڈانی کو بندرگاہ، طیارگاہ اور ریلویز کے ٹھیکے مل جاتے ہیں۔ بی آر ایس ایم ایل سی کلوکنٹلا کویتا نے وزیر اعظم نریندر مودی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ دورہ تلنگانہ سے قبل مرکزی حکومت نے ریاست سے جو وعدے کیے تھے ان کو عملی جامہ پہنائے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کالیشورم پروجیکٹ کو قومی درجہ دینے اور نظام آباد میں ہلدی بورڈ قائم کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ وزیر اعظم کو اس بارے میں بات کرنا چاہیے۔ انہوں نے خواتین ریزرویشن بل کو فوری نافذ کرنے پر زور دیا ہے۔ انہوں نے سوال کیا ہے کہ مدھیہ پردیش کو 24,000 کروڑ کی پروجیکٹس کا اعلان کرنے والے وزیر اعظم تلنگانہ کو کیوں نظر انداز کر رہے ہیں۔ خواتین ریزرویشن بل کی منظوری کے بعد کویتا کی پہلی بار نظام آباد آمد پر بی آر ایس کارکنوں نے ان کا پرتپاک استقبال کیا ہے۔ کویتا نے واضح کر دیا ہے کہ بی آر ایس پارٹی کی وجہ سے خواتین بل پارلیمنٹ میں منظور ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 2024 میں مرکز میں برسراقتدار بھارتیہ جنتا پارٹی نے پارلیمنٹ میں خواتین بل پیش کرنا بھول گئی تھی، تاہم بی آر ایس نے اسے نیند سے جگایا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بی آر ایس ایسی صورتحال پیدا کر دیتی اور کانگریس پارٹی کو بھی اس بل پر بولنا ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ کانگریس پارٹی اور بی سی خواتین کو ریزرویشن دینے کی بات کر رہی، اور اگر کانگریس کو 20 سال میں احساس ہوتا تو صرف بی سی، ایس سی اور ایس ٹی خواتین کو ہی انصاف ملتا۔ اے آئی ایم آئی ایم کے سربراہ اسد الدین اویسی نے کانگریس ایم پی راہل گاندھی کو چیلنج کیا ہے کہ وہ 2024 کے لوک سبھا انتخابات میں میرے خلاف حیدرآباد سے مقابلہ کر کے دکھائے۔ انہوں نے کہا ہے کہ راہل کو ونائٹ سے نہیں بلکہ حیدرآباد سے مقابلہ کرنا چاہیے۔ یہ میرا چیلنج ہے۔ پیر کے روز ایک ریلی سے خطاب کے دوران اسد الدین اویسی نے کہا ہے کہ اس بار وائناڈ سے نہیں حیدرآباد سے مقابلہ کرو۔ میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ یعنی راہل نہ جائے بلکہ حیدرآباد آئے اور انتخابات کا سامنا کر لے۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ راہل گاندھی بڑے بیانات دیتے ہیں، باہر آئے اور مقابلہ کریں۔ کانگریس کے افراد بہت کچھ کہیں گے لیکن تیار رہیں گے۔ آئے داڑھی اور شیروانی زیب تن کرنے والے آدمی کا سامنا کریں، تب آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ مقابلہ آخر کیا ہوتا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ کانگریس دور حکومت میں بابری مسجد اور سیکریٹریٹ مسجد کو شہید کیا گیا۔ بی جے پی کا وہی ایم پی نے جس نے پارلیمنٹ میں بدگوئی کی تھی میرے خلاف بولنے کے لیے کھڑا ہوا تھا، مگر میں اسد الدین اویسی نے اسے سختی کے ساتھ بیٹھ جانے کو کہا اور کہا کہ تم میری تیز زبان کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہو۔ تلنگانہ کے وزیر و بی آر ایس کے کارگزار صدر کے ٹی راما راؤ اور مجلس کے صدر ایم پی اسد الدین اویسی نے پیر کے روز لوک سبھا حلقوں کی از سر نو حد بندی کی تجویز پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کے ٹی راما راؤ نے ایک رپورٹ کا حوالہ دیتے ہوئے جس میں بتایا گیا ہے کہ حلقوں کی مجوزہ از سر نو حد بندی سے جنوبی ہند کی ریاستوں میں جہاں لوک سبھا کی نشستوں میں اضافہ ہوگا، وہیں شمالی ہند کی ریاستوں میں لوک سبھا کی نشستوں میں اضافہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر یہ رپورٹ بیچ رہی تو پورے جنوبی ہند میں ایک طاقتور عوامی تحریک جنم لے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم سب قابل فخر ہندوستانی ہیں اور ہم تمام ملک کی بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والی ریاستوں کے نمائندے ہیں۔ اگر ملک کے اعلیٰ ترین عہدیداروں اور جمہوری فارم میں ہمارے عوام کی آواز اور نمائندگی کو دبانے کی کوشش کی جائے گی تو پھر ہم خاموش تماشائی نہیں رہیں گے۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ دہلی سن رہا ہے اور ہوش کے ناخن گا، اور اسد الدین اویسی نے کہا کہ جہاں تک لوک سبھا کے حلقوں کی از سر نو حد بندی کی تجویز ہے، اس معاملے میں پورا جنوبی ہند بارود کے ڈھیر پر بیٹھا ہوا ہے۔ پرگتی بھون اور راج بھون ایک بار پھر ٹکراؤ کی راہ پر چل پڑے ہیں۔ ریاستی گورنر ڈاکٹر تمیلی سائی سوندر راجن نے گورنر کوٹا کے تحت 2 LCs کے نامزدگی کی سفارش کو مسترد کر دیا ہے۔ کمرہ جماعت بی آر ایس نے گورنر کوٹے کے تحت 2 MLC کے نامزدگی کے لیے داسوجو شرون کمار اور کے ستیہ نارائنا کے ناموں کی سفارش کی تھی، جسے گورنر نے مسترد کر دیا۔ گورنر تمیلی سائی سوندر راجن نے پیر کے روز ریاست کے چیف سیکرٹری شانتا کماری کو اپنے اس فیصلے سے واقف کروا کر گورنر نے 2 علیحدہ مکتوبات روانہ کرتے ہوئے حکومت کو اپنے فیصلے سے واقف کروایا اور بتایا ہے کہ حکومت نے بی آر ایس کے جن 2 قائدین کو گورنر کے کوٹے میں نامزد کرنے کی سفارش کی تھی، یہ دونوں کسی بھی طرح گورنر کے کوٹے کے لیے نامناسب یعنی انفٹ ہے۔ نکلس روڈ حسین ساگر پر آخری دن کے نمرجن کی تیاریوں کو خطیت دی گئی ہے۔ پولیس کی پریس نوٹ کے بموجب سٹی کمشنر پولیس سی وی آنند نے کل رات حسین ساگر کا دورہ کیا۔ 28 سپتمبر کو نمرجن کا آخری دن ہوگا، اس کے لیے کمشنر پولیس نے انتظامات کا جائزہ لے لیا ہے۔ پولیس فورس تعینات کی جا رہی ہے تاکہ نمرجن آسانی سے ہو اور عقیدت مندوں کو کوئی مشکل پیش نہ آئے۔
हर तरह के इंतजाम का जायजा लिया गया है। एक आरजी पुलिस कंट्रोल रूम भी हुसैन सागर के पास बना दिया गया है। तमाम तर हिफाजती इंतजाम को खतियत दी गई है। इस मौके पर सिटी पुलिस के अहदेदार भी मौजूद रहे। तो नाज़रीन, ये थी कुरुक्षेत्र न्यूज चैनल की जानिब से कुछ अहम खबरें। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना ना भूलें।